बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुप्रीम कोर्ट ने जब नैब पे तरामीम हो रही थी तो चीफ जस्टिस ने एक बहुत अच्छी स्टेटमेंट दी कि इंतखाबात के अमल में वोटर को ये हक हासिल होता है कि वो खुद एहतसाबी के अमल से गुजरे। और वो उसके कहने का मकसद था कि वो जब वोट दे तो वो देख ले कि कौन सा कैंडिडेट मौजू है। पाकिस्तान की ये बदकिस्मती है कि उसकी पैदाइश से लेकर अब तक पाकिस्तान में करप्शन ही करप्शन और करप्शन के खौफनाक किस्म के कहानियाँ और अफसाने मौजूद रहे। लेकिन करप्शन की भी दो अक़साम है। एक करप्शन है कि आपने पैसा कमाया, अपने मेयारे ज़िंदगी बुलंद किया और खाया पिया हज़म कर लिए। कुछ करप्शन पाकिस्तान में ऐसी भी हुई हैं जिसने पाकिस्तान को अंधेरों में धकेल दिया, जिसकी वजह से पाकिस्तान के फ्यूचर को कई सदियां लग जाएंगी रोशन होते हुए और पाकिस्तान की सलामती को भी नुकसान पहुंचा। ये बात है वज़ीर आज़म साबका वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दूसरे दौर की। दूसरे दौर में ये 1996 की बात है कि पाकिस्तान के दो लोग जो अमेरिका में रहते हैं, उनमें एक फौत हो गया है, खालिद रफ़ीक और नजम इफ्तिखार। ये नजम इफ्तिखार वही हैं जिन्होंने बाद में अमेरिका में इलेक्शन भी लड़ा और पाकिस्तान के लिए ये लॉबिंग भी करते रहे। इनके बिल गेट्स से बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। ये चाहते थे कि चूँकि बिल गेट्स जब 1996 में अपने पूरे अरूज पर था, इन्होंने बिल गेट्स को इस बात पे राज़ी किया कि क्यों ना पाकिस्तान में आईटी का इनकलाब लाया जाए और उसको कन्विंस किया कि पाकिस्तान आया आपके लिए और आईटी के लिए एक ज़रख़ेज़ ज़मीन है। और इसके लिए ये दोनों अशख़ास खालिद रफ़ीक और नजम इफ्तिखार उस वक़्त के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मिलना चाहते थे। वो तो बड़ी आसानी से आए कि ये हमारे लिए पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ा मौका है, हम कहेंगे तो हमारी मुलाकात नवाज शरीफ से हो जाएगी, क्योंकि उनको पाकिस्तान के सर्कमस्टांसेस और हालात का तो इल्म नहीं था कि यहाँ पर आगे कमीशन माफिया बैठा है। किसी भी बड़ी शख्सियत से मिलने के लिए उस कमीशन माफिया को तलाशी देनी पड़ती है। उसके लिए उन्होंने अपने जब मुश्तरका दोस्त था, दोनों का तल्लकात उनके बड़े अच्छे थे, बिल गेट्स को राज़ी कर लिया और पाकिस्तान आ गए कि पाकिस्तान की तकदीर इंशाअल्लाह ताला हम बिल गेट्स के हाथों से बदलते हैं। उसके लिए उन्होंने बड़े पापड़ बेले। अब उनकी मुलाकात हो जाती है एहसन इकबाल से। वो एहसन इकबाल से मिलते हैं। एहसन इकबाल से जब मिलते हैं तो वो अपना सारा मंसूबा और अपनी प्लानिंग बताते हैं कि किस तरह हम आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए हमने माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स को राज़ी किया है कि वो पाकिस्तान में अपना एक सेटअप लाना चाहता है। उसके लिए हमें आपके तावन की ज़रूरत है और हमारी मुलाकात वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से करवाई जाए। एहसन इकबाल वही रिवाती सियासतदान। एहसन इकबाल को जब उन्होंने बताया कि वो एक आईटी पार्क बनाना चाहते हैं, अच्छा मज़े की बात ये है कि जब एहसन इकबाल को कहा ना उन्होंने
کہ ہم IT پارک بنانا چاہتے ہیں، تو احسن اقبال نے کیا کیا، اس میں کمپیوٹر چولہے بھی ہوں گے۔ یہ آپ اخبارات نکال کر دیکھ لیں، آج بھی زندہ ہے ان میں سے ایک شخص جس سے آپ پوچھ لیں، وہ اب بھی بتاتا ہے اپنے دوستوں میں کہ وہ منصوبہ جو بل گیٹس IT پارک کا پاکستان میں لانا چاہتا تھا، جس کے لیے ان دونوں اشخاص نے بل گیٹس کو راضی کیا، خالد رفیق اور نجم افتخار نے، وہ منصوبہ گو کے بعد میں انڈیا میں چلا گیا۔ انڈیا میں جب اس کے جو فوائد تھے، اس میں اب انڈیا دنیا کے یہاں بھی IT ڈپارٹمنٹ میں آپ نظر ماریں گے، اس میں یہ طے تھا کہ تقریباً ہزاروں کی تعداد میں انجینئر جائیں گے بیرون ملک اور بل گیٹس کی کمپنی میں کام کریں گے۔ لیکن بدقسمتی سے احسن اقبال اور اس وقت کے کمیشن مافیا نے نواز شریف سے ملاقات نہیں ہونے دی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری پہلے جیب بھرو، بعد میں ہم آپ کی ملاقات نواز شریف سے کرواتے ہیں۔ بڑی کوششوں کے بعد وہ 10 دن رہے جہاں پر خالد رفیق اور نجم افتخار 10 دن پاکستان میں رہے کہ کسی طرح وزیر اعظم نواز شریف سے ہمیں 5 منٹ ملاقات کا ٹائم مل جائے، لیکن ان کو ملوایا نہیں گیا، جس کا ذمہ دار صرف اور صرف احسن اقبال تھا۔ اس طرح پاکستان ایک بہت بڑے IT ڈپارٹمنٹ، ایک بہت بڑے پروجیکٹ سے محروم ہو گیا، جس کی وجہ سے پاکستان نے آگے چل کر IT میں لیڈ کرنی تھی، لیکن یہ منصوبہ پھر بھارت میں گیا اور انڈیا کے وزیر اعظم نے جب بل گیٹس آیا انڈیا میں، اس نے خود استقبال کیا اور بل گیٹس کی آفر کو قبول کیا، کیونکہ بل گیٹس چاہتا تھا کہ جنوبی ایشیا میں اس IT پارک کو بنایا جائے۔ اور اب آپ نظر دوڑائیں تو آپ کو انڈیا IT ڈپارٹمنٹ میں لیڈ کرتا نظر آئے گا۔ اس کا ذمہ دار صرف ایک ہی شخص ہے، جس کا نام احسن اقبال ہے، جس نے صرف اپنے ذاتی مفادات کی خاطر پاکستان میں بل گیٹس کا وہ پروجیکٹ کامیاب نہیں ہونے دیا۔ بات یہ ہے کہ جب بھی الیکشن ہو، جب بھی جنرل الیکشن ہو، تو عوام یاد رکھیں ان لوگوں کو، عوام ان لوگوں کو کبھی نہ بھولیں جنہوں نے پاکستان کو اندھیروں میں دھکیلا۔ اندھیروں میں دھکیلنے والے بہت سی سیاسی شخصیات ہیں۔ ہم ہفتہ وار یہ پروگرام شروع کر رہے ہیں، کہانی ایک سیاستدان کی، اس میں ہم بتائیں گے کہ کن لوگوں نے کس طرح سے پاکستان کو نقصان پہنچایا اور ان لوگوں کی وجہ سے پاکستان کا فیوچر اندھیروں میں گیا۔ والسلام، آئندہ تک کے لیے اجازت۔